Assalamu alaikum and welcome back to another episode of Unboxing Pakistan. Today we have someone from a very different party, jo ke generally mainstream mein discussion mein nahi aate, but with the way that they've been growing themselves in the past 4-5 years, I believe ke jo unki conversation hai, they need to be part of our mainstream. And for that, we have Ammar Rashid. Thank you so much for being here from Awami Workers Party. Thank you so much for having me. All right, I'll start this off with a little bit of background of your life, because it's interesting because you don't fit the politician profile, right? You're not, I think you graduated from LUMS, right? Or you'd expect that technocratic ke aapka rahega, economics aapne graduate kiya, Unilever jayenge, Engro chale jayenge maybe. But how did you sort of land where you did? Yeah, I mean, it's you got some of the story right there. But boy, I agree with you. I don't fit the mold. Even abhi jo aakhri election mein bhi har koi mujhe ye keh raha tha ki aapko mold ke andar aana padega, koi basket pehni padegi, thodi tour show banani padegi. And I think meri jo jis milieu se main aata hu, wo ek normal Pakistan ki jo ek middle class milieu hai. Mere walid sahab jo hain wo ek fauj mein the, ek mid ranking officer the. Hum meri bachpan sara mukhtalif shehron mein guzra Pakistan ke. Quetta mein hum rahe, Karachi mein rahe, Pindi mein rahe, Lipa mein, Kashmir mein. Right. And to ek tarah se meri koi ilaqai, ek tarah se koi identity us tarah se nahi thi. Aur vaise hamara generally upbringing was very depoliticized. Hamare maa baap ka wohi jo ek middle class mein narrative hota hai ki humne bahut mehnat karke aap logo ko taleem di hai, aapko pala badhaya hai, aapko bas koshish karni chahiye ki apna mustaqbil samare kisi tarah, koi naukri hasil karke sab kuch. Isliye तो उसी तरह मैं लम्स गया था. मेरा इनिशियली वहाँ पे अकाउंटिंग एंड फाइनेंस पढ़ने का इरादा था. उस वक्त लग रहा था वही बात थी कि हाँ, अब अकाउंटिंग और फाइनेंस में सारी फ्यूचर है. वो मैंने खैर पहले ही साल में जाके रियलाइज़ कर लिया कि मैं नहीं करना चाहता, तो मैंने इकोनॉमिक्स में बदल दिया. सही. तो लम्स में भी मेरी एक वैसे तो पहले एक दो साल तो वही एक नॉर्मल चल रही थी. मतलब ऑब्वियसली वहाँ पे टीचर्स जो थे वो काफ़ी अच्छे थे, हमें काफ़ी इस तरह के उस्ताद मिले जिन्होंने हमें बहुत कुछ नई चीज़ें सिखाई. लेकिन चांसेस यही थे कि और लोगों की तरह मैं भी किसी मल्टीनेशनल में, किसी बैंक में नौकरी ग्रेजुएशन के बाद ले लूँगा. जो आई थिंक जो मेन चीज़ जो हुई विच जस्ट टर्न्ड माय लाइफ अराउंड आई थिंक वाज जो 2007 में जो इमरजेंसी नाफिज हुई, जो वकला की जो तहरीक खड़ी हुई, वो जो है उसके अंदर भी इतफाक़न हमारे कुछ टीचर्स थे, आसिम सुजात साहब मेरे थे, और उनका बहुत बड़ा किरदार है जो हमें सिखाने में. एक आई थिंक एक पूरी जनरेशन है जो उन जैसे टीचर्स से सीखी है, मेरी जनरेशन में से. तो वो जो थे उस इमरजेंसी के दौरान, जो 3 नवंबर को जो नाफिस हुई, उसी दिन वो इस्लामाबाद में गिरफ़्तार हुए. अच्छा. और हमने उसकी वीडियो देखी, हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने लम्स में भी. उसी दिन इतफाकन ऑल्सो इमरान खान साहब जो थे वो लम्स में एक लेक्चर के लिए आए थे. अच्छा. जिसको मैं बतौर एक स्टूडेंट रिपोर्टर, हमारे लम्स का एक स्टूडेंट जर्नल होता था, उसके लिए मैं कवर करने गया होता. तो वो हुए, वो आए, उन्होंने बताया कि इमरजेंसी लगने लगी है. उसी दौरान नाफिज हुई, वो भागे वहाँ से कि उनके भी गिरफ्तारी के ऑर्डर निकल चुके थे. उधर से हमें खबर आई कि हमारे अपने उस्ताद भी, एक तो आसिम सजाद साहब और भी कुछ लम्स के फैकल्टी जो एक मीटिंग अटेंड करने गए हुए थे, उनको भी गिरफ्तार किया गया. तो एक तरह से हमारे कॉलेज में एक तरह से अचानक एक लहर उठी कि क्या हो रहा है. और उससे पहले लम्स के अंदर भी कोई तारीख नहीं थी स्टूडेंट एक्टिविज्म की. एक फेयरली कॉर्पोरेट, मिडल ऑफ द रोड एक उसकी एजुकेशन सिस्टम था वहाँ पे. तो उसके अगले दिन बेसिकली हम में से कुछ स्टूडेंट्स ने इरादा किया कि हम उससे पहले जो तहरीक थी जो पहले से चल रही थी जब से चीफ जस्टिस को रेफरेंस किया था, तो ज़्यादातर लेकिन उसमें वकला ही शामिल थे. तो अगले दिन हमने डिसाइड किया कि हम वकला के साथ एकजहती में जाएंगे. उस वक्त ये मेरा पहला तजर्बा था, मैं कभी इससे पहले किसी प्रोटेस्ट में उस तरह से नहीं गया था. तो अगले दिन हम गए लाहौर हाई कोर्ट में, तो वहाँ पे बहुत बड़ा एक जमे गफीर वकला का मौजूद था. हम तो शामिल हुए, बस हम नर्वस, कुछ 2-3 वकला भी हमें देख रहे थे कि ये लोग कौन है जो आ गए उठ के, मम्मी डैडी से बच्चे जो भी. तो हम गए और हम बस शामिल हुए. पहले तो हम बस जमा थे, एहतजाज शुरू हुआ. फिर हमने देखा जब पुलिस फोर्सेज जमाई, और एक तरह से मेरी पहली दफ़ा मैंने रियासत की ताकत का एक तरह से मुजाहरा देखा. और वो हज़ारों की तादाद में, हम सोच रहे थे कि वकला बहुत ज़्यादा हैं, तो उनसे तकरीबन डबल तादाद में पुलिस फुल आर्मर्ड पर्सनल आए. वो हाई कोर्ट के अंदर दाखिल हुए और उन्होंने बड़े पैमाने पर तशद्दुद शुरू किया, और मेरे ऊपर भी हुआ, मुझे भी हिरासत में लिया गया. और एक तरह से पहली दफ़ा वही मैंने देखा कि रियासत की जो एक ताकत की जो असलियत होती है वो क्या होती है. उससे पहले आपको बहुत एक होता है कि भाई कानून होता है और ये एक सिस्टम है जिसमें हम रह रहे हैं, हम सब पाकिस्तानी हैं और ये हमारे हुक्मरान हैं.
تو اس وقت اچانک یہ پتہ چلا کہ نہیں اصل میں تو کوئی یہاں پہ کوئی نابرابری ہے، یہ تو کوئی اقتدار کی کوئی بات ہے، اور ایک طرح سے وہ ایک میرا ایک ریڈیکلائزیشن کا ایکسپیرینس تھا. رائٹ. اور وہ جو دن تھا، اور پھر ہمیں بہت لوگ گرفتار ہوئے، پولیس نے بھی کچھ ہمیں چھوڑ دیا کچھ عرصے بعد، کیونکہ انہوں نے کہا یہ لوگ کون ہیں، ان کا تو ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. لیکن اس ہماری جو گرفتاریاں ہوئیں، ہم نے جو دیکھا، ہم نے آ کے بتایا واپس، تو ایک طرح سے لمز ہمارے کیمپس کے اوپر ایک بہت بڑی، پہلے سے بھی لوگ تھوڑے آلریڈی ایجیٹیٹڈ تھے، تو ایک بڑی لہر بن گئی، اور ایک بڑے پیمانے پر لمز کے جو اسٹوڈنٹس تھے وہ احتجاج میں نکل آئے. اور ایک طرح سے جو تحریک میں، جو پہلے صرف وکلا تحریک تھی، وہ ایک طرح سے ایک براڈر پیپلز موومنٹ کی طرف بننا شروع ہوئی. اس کے بعد سے لمز میں ڈیلی پروٹیسٹ شروع ہوئے، جس کے اندر ہم نے پھر ایک اسٹوڈنٹ ایکشن کمیٹی بنائی، اور پھر وہ پروٹیسٹ لمز کے باہر بھی مختلف یونیورسٹیز میں اسپریڈ ہو گئے. فاسٹ یونیورسٹی میں ہوئے، یہاں اسلام آباد میں قائد اعظم یونیورسٹی، اور یہاں بھی ایک تحریک شروع ہوئی. کراچی کے اندر ایک پیپلز ریزسٹنس کے نام سے ایک گروپ بنا، اور مختلف شہروں میں، یونیورسٹیز میں، جامعات میں، یہ ایک مشرف کے خلاف ایک تحریک شروع ہوئی، جس کا اور وہ چلتی رہی. اس دوران میں نے ایک پیپر بھی اپنا ہم نے شروع کیا، میں اور ایک دو طلبا تھے، ایمرجنسی ٹائمز کے نام سے. صحیح. اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور ساتھی بھی ہوتے تھے، وہ بڑے سے غائب ہیں، صمد خرم. صحیح. تو ہم نے ایک شروع کیا، وہ ہم نے بیسکلی اس وقت میڈیا پہ اوپر بین لگ گئے تھے، مکمل بلیک آؤٹ ہو چکا تھا، تو کسی کو پتہ نہیں تھا کیا ہو رہا ہے. تو ہم نے اس وقت، سوشل میڈیا بھی ایک نئی چیز تھی، تو ہم نے بیسکلی ہم نے شروع کیا کہ ایک بس ایک بلاگ ہم نے بنایا، اور اس کے اوپر ہم نے بس جو ہم خود جا کے پروٹیسٹ پہ کر رہے تھے اس کی ہم رپورٹس لکھتے تھے، جو ہمیں اور مختلف شہروں سے ملتا تھا وہ ہم ڈالتے تھے، اوپینین پیسز لکھتے تھے وغیرہ، اور وہ پھر ہم ای میل لسٹ کرتے تھے، کوئی 10-20,000 لوگوں کی ہم نے ای میلز جمع کیے اور ان کو بھیجنا شروع کی، اور پھر ایک آن لائن اور آن لائن بلاگ بھی. وہ ایک کافی، کیونکہ پاکستان میں پہلے ایسے کچھ ہوا نہیں تھا، تو ایک نیو میڈیا سوشل میڈیا کے ذریعے آرگنائز کرنے کی ایک پہلی ایک طرح سے کاوش تھی، اور ایک طرح سے کافی کامیاب ہوئی. اس کو پھر مین اسٹریم میڈیا نے بھی پک اپ کیا، ٹی وی نے، انٹرنیشنل میڈیا نے بھی پک اپ کیا، اور اس کی وجہ سے تھوڑی بہت مومنٹم بھی ہم اس کے اندر ہمارا ایک کردار تھا اس کو بڑھانے میں. تو وہ جب سے ایک پوری تحریک کا میں حصہ بنا، تو اس کے بعد سے اور جو کچھ میرے اس کے اندر ایکسپیرینسز رہے فارمیٹیو، آئی تھنک صرف میں نہیں، ایک جنریشن ہے، محدود ہی صحیح، لیکن ایک جنریشن کا ہمارا حصہ تھا جو کہ اس دوران ریڈیکلائز ہوا. Right. اور وہ آج بھی مختلف طریقوں سے سیاست کے اندر شامل ہیں. آئی تھنک پی ٹی آئی کی بھی اگر آپ جینیسس دیکھیں ایز اے مین اسٹریم پارٹی، رائٹ، تو الاٹ آف اٹ یو کین ٹریس بیک ٹو جو 2007 کی جو موومنٹ ہوئی تھی. تو اس میں سے بیشتر حصہ تو آئی تھنک لوگوں کا پی ٹی آئی کی طرف ہی گیا جو اس موومنٹ میں شامل تھا. صحیح. لیکن ایک اس کی ایک مائنورٹی جو ہے وہ بائیں بازو کی سیاست کی طرف بھی آئی. صحیح. اور میری، کیونکہ جو ہمارے استاد جنہوں نے ہمیں سکھایا تھا وہ اسی نوعیت کے تھے، تو ہم اس سیاست کی طرف آئے، اور ہم پھر ایک عمل میں شامل ہوئے جس کے اندر پاکستان میں جو بائیں بازو کی ترقی پسند قوتیں تھیں، جو کہ پچھلے کئی دہائیوں سے منتشر تھیں، ان کو ڈس آرگنائز تھیں، ان کو ہم نے ری آرگنائز کرنے کا ایک سلسلہ شروع کیا. تو اس کی بھی بہت سی وجوہات ہیں. خان صاحب کے ساتھ بھی اس دوران بھی ہم ملاقات بھی ملتے بھی ہوتے تھے. میں بھی ایک ان کا کافی سپورٹر تھا اس دوران، کیونکہ ظاہر ہے وہ ایک طرح سے اس موومنٹ کے لیڈرز میں سے تھے، اور ہم ان کے پاس جاتے ہوتے تھے زمان پارک میں ان سے ایڈوائس لینے، ان سے پوچھنے. تو اور ایک طرح سے وہی جو جوڈیشل انڈیپینڈنس کا جو سارا، اب تو خان صاحب ظاہر ہے وزیر اعظم ہیں، پی ٹی آئی کی ایک مین اسٹریم پارٹی ہے، ان کی بہت سی پالیسیز ہیں. اس وقت ان کا جو فوکس ہوتا تھا وہ بڑا اسپیسیفکلی رول آف لاء پہ ہوتا تھا. رائٹ. تو وہ بھی ان کے ساتھ مجھے یاد ہے، ہماری کافی گہری بحث بھی چلی جب میں نے ان کو کہتا تھا کہ آپ دیکھیں رول آف لاء از آل ویل اینڈ گڈ، ضروری ہے، لیکن آپ کے خیال میں کچھ معاشی سوال کے اوپر بھی ہمیں بات نہیں کرنی چاہیے. اور اس وقت ہمیں کہہ رہے تھے نہیں نہیں آپ فکر نہ کریں، لوگوں کو خود ہی سمجھ آ جائے گی کہ ہم جب رول فا کی بات کر رہے ہیں تو کس چیز کی بات کر رہے ہیں. تو اس کے اوپر بحث مباحثہ چلتا رہتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ ہم نے ریلائز کیا کہ ان کی ایک پرٹیکولر انڈرسٹینڈنگ ہے اور پی ٹی آئی کی، اور ہم کچھ اور سوالوں کے اوپر فوکس کرنا چاہتے تھے، معیشت کے سوال کے اوپر، طبقاتی سوال کے اوپر. So we're gonna get into the more detailed side of things, but before the politics, جو آپ کا یہ ڈیسیجن تھا، ایک تو آئی لائک ٹو آسک، آپ ابھی آر یو ورکنگ سم ویئر اور از دس از پالیٹکس یور لائک؟ نو نو، آبویسلی آئی کین ارن تھرو مائی پالیٹکس، کمانا تو پڑتا ہے ہر ایک کی طرح. میں بیسیکلی ایک ریسرچر ہوں، تو میں جب سے گریجویٹ کیا تو میں مختلف طرح کی ریسرچ آرگنائزیشنس اور ڈیولپمنٹ سیکٹر میں کام کرتا رہا ہوں. جو آپ نے ذکر بھی بلکہ کیا کہ لمز میں لوگوں کی ایک پرٹیکولر ٹریجیکٹری ہوتی ہے، وہ میرے لیے بھی اس موومنٹ کے بعد ایک موقع بھی آیا. لمز میں پلیسمنٹ ٹیسٹ کے لیے لوگ آتے ہوتے تھے، تو
यूनिलीवर ही एक्चुअली, मैंने उनमें से किसी एक में मैंने अप्लाई किया हुआ था, क्योंकि वालदैन ने कहा था जब ग्रेजुएट कर रहे हो अब कोई कमाओ भी तो सही, तो मैंने किया था। एक प्लेसमेंट हुई और मुझे यूनिलीवर से एक इंटरव्यू कॉल आई कि आप आ जाए। मैंने एक्चुअली इंटरव्यू के लिए भी गया और फाइनली मुझे कॉल आ गई कि आप जो हैं ज्वाइन कर सकते हैं। तो उसी दौरान मैंने ये तहरीक भी हो चुकी थी, क्योंकि बड़ा लंबा प्रोसेस होता है, साल का उनका चलता है। तो उस दौरान ये सब कुछ भी हुआ। फिर मैंने कुछ और जो कुछ उस्ताद थे जो हमारे इस तहरीक में शामिल भी थे, उनके साथ मैं कुछ रिसर्च भी कर रहा था इसी मौजू पे। तो उस वक्त मेरे पास एक था, बस एक क्रॉस रोड थी कि या तो मैं जाऊँ कॉर्पोरेट सेक्टर में जिस तरह बाकी मेरे ज़्यादातर साथी जा रहे थे, या मैं एक और लाइन ऑफ वर्क अपनाऊँ जो शायद उतनी लुक्रेटिव ना हो, राइट, लेकिन जिसमें मैं मेरे इंटरेस्ट, मेरे पैशन, मेरे जो आइडियल्स हैं वो लाइक करते हैं। तो फिर उस वक्त मैंने यही डिसाइड किया, आई टर्न डाउन दैट ऑफर एंड आई टुक अप अ रिसर्च पोजीशन जिसकी 15,000 रुपये कोई आर ए शिप मैंने एक शुरू की। तो तब से मेरा इसी रिसर्च एकेडमिया के साथ ही मेरा, मैं उनसे दिख रहा हूँ। लम से मैंने कुछ ऐसा काम किया, फिर मैंने यहाँ पे आके कुछ ऐसा, मैंने पब्लिक सेक्टर में भी काम किया, NDMA जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी थी, जब 2010 के फ्लड्स आए थे तो उस वक्त हमें काफ़ी लोग उधर ज्वाइन किया रिलीफ एफर्ट्स के लिए। उसके बाद मैं मास्टर्स के लिए भी फिर गया डेवलपमेंट स्टडीज़ में, इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट स्टडीज़, यूनिवर्सिटी ऑफ ससेक्स, राइट। तो वो मैं गया, मैं करके वापस आया। उसके बाद मैंने FPR में कुछ ऐसे काम किया टैक्स रिफॉर्म के ऊपर, और उसके वही इसी तरह के मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन के साथ, अलिफ एलान जो एजुकेशन रिफॉर्म पे काम करी थी उसके साथ मैंने काफ़ी से रिसर्च काम किया, हार्ट फाइल एक पब्लिक हेल्थ करदार है उसके साथ मैं 5 साल से कर रहा हूँ अभी भी, मैं पब्लिक हेल्थ के मौजू के ऊपर उनके साथ करता हूँ। प्राइमरीली आप इस टाइम पे जो रिसर्च चल रही है आपकी वो ज़्यादा पब्लिक हेल्थ की तरफ है या मल्टीपल पब्लिक हेल्थ, लाइक मल्टीपल एरिया है, डेवलपमेंट इज ब्रॉडली माई फील्ड, दैट इंक्लूड्स, मेरा जो ब्रॉडली जो एरियाज़ हैं वो हेल्थ हैं, एजुकेशन, हाउसिंग एंड जेंडर। मैं इस दौरान पढ़ाता भी रहा हूँ, टीच पार्ट टाइम एट कार यूनिवर्सिटी, जेंडर स्टडीज डिपार्टमेंट मैंने कुछ अर्सा पढ़ाया है, और पाकिस्तान इंस्टीट्यूट डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स में, मोस्टली इन फील्ड ऑफ डेवलपमेंट एंड पब्लिक पॉलिसी, राइट। एंड जब आपने फाइनल डिसीजन लिया, चले आप लॉयर्स मूवमेंट तो वाज अ सर्टेन थिंग, बट देन स्टैंडिंग अप अगेंस्ट इमरान खान इज ऑन अनदर लेवल ऑल टुगेदर, सो हाउ डिड योर फैमिली सॉर्ट ऑफ रिएक्ट टू दैट? आई मीन इमरान, दैट वाज एन एक्सीडेंट, आई डिडंट नो इमरान खान वाज गोइंग टू स्टैंड इन दैट कंस्टिट्यूएंसी। मुझे हमारी पार्टी ने फैसला किया था कि हम इस इलेक्शन में जाएंगे अपना पैगाम लेके, ताकि लोगों को एक मुतबादल सोच का, मुतबादल सियासत का पता चले। तो उस हवाले से उन्होंने मुझे नॉमिनेट किया, तो मैंने अपनी फैमिली को बताया। मेरे एक्चुअली इतने खुश नहीं थे घर वाले, ओवर टाइम ऑफ कोर्स दे हैव कम टू एक्सेप्ट माय पॉलिटिक्स। मेरे वाले साहब देखे, वो फौज में भी थे एक ज़माने में, मुशर्रफ के बहुत बड़े सपोर्टर थे, तो जब मैंने शुरू किया तो उसके बारे में भी वो कह रहे थे, बहुत घर में भी वो पूरी डिबेट चलती थी, बट ओवर टाइम वो मुशर्रफ के सवाल पर भी और मुख्तलिफ सवालों पर मेरे ज़्यादा करीब आए हैं, उन्होंने एक्सेप्ट किया है मेरी सियासत को। लेकिन जहाँ तक इलेक्शन का सवाल था, तो उनको तो यही डर था कि भाई बेइज्जती होगी, पैसे शैसे तुम्हारे पास कोई है नहीं, बड़ी नून ली PTI के आगे, तुमने क्या, तुम्हें कौन कोई वोट देगा, जो कि बात तो बिल्कुल ठीक कह रहे थे। लेकिन उनको मैंने समझाया कि देखें, वोट लेना मकसद नहीं है, और ऐसी अगर आपकी हो भी जाए हार, लेकिन उसके बरक्स आप काफ़ी लोगों तक पहुँचें, आपका पैगाम पहुँचे और लोग आपकी तरफ इस चीज़ की तरफ आएँ, तो आई थिंक ओवरऑल में फ़ायदा है। आई थिंक वही बिल्डिंग ब्लॉक्स की बात है कि एवेंचुअली यू स्टार्ट ऑफ फ्रॉम समवेयर एंड आहिस्ता आहिस्ता उस तक पहुंचते हैं। खान साहब को भी तो देखें, काफी एग्जैक्टली मैं 25 साल के करीब उनको, डेफिनेटली एंड द फर्स्ट टाइम दैट ही स्टूड अप, तो उस वक्त भी वही था कि नोबडी टुक हिम सीरियसली, एब्सोल्युटली। बट जो अवामी वर्कर्स पार्टी है, दिस इज, वर यू पार्ट ऑफ द फाउंडिंग मेंबर्स ऑफ द? एब्सोल्युटली, आई मीन आई वाजंट सीनियर इनफ टू बी लाइक इन द फेडरल कमेटी, बट आई वाज पार्ट ऑफ द प्रोसेस, और जब शामिल हुई, जब वर्कर्स पार्टी का एक इंजमाम था, एक तरह से वर्कर्स पार्टी, लेबर पार्टी और अवामी पार्टी, right. तीन बाएं बाजू की छोटी जमातें, उन्होंने मिलके एक पार्टी बनाने का सोचा। And this was in 2012, yes. And उसमें, I mean, is that something जो के you truly believe, like, is it something जो के आप कहते हैं कि यार अच्छा, अवामी वर्कर्स पार्टी जो है वो उस आइडियोलॉजी को बिलीव करती है, जो आइडियोलॉजी मेरी है, तो आई एम विद देम टुडे, बट टुमारो आई मे बी विद समवन एल्स, या आप का वो वाला है कि यू नो बस अवामी वर्कर्स पार्टी ही है एंड फॉर लाइफ मैंने इसी को निकाला? नो, सो एब्सोल्युटली आई एग्री, आई एम विद द पार्टी बिकॉज आई एग्री फंडामेंटली विद व्हाट इट स्टैंड्स फॉर, और मेरे नज़दीक के इस तरह की नौयत की जमात पाकिस्तान में और नहीं है मुख्तलिफ वजूहात की वजह से। एट द सेम टाइम AWP हमने जब शुरू भी की थी, वॉज ऑलवेज इट वॉज एन एक्सपेरिमेंट, राइट, कि हम पाकिस्तान के आज 21वीं सदी के हालात के हवाले से
کوئی ایک ترقی پسند بائیں بازو کی جماعت بنا سکتے ہیں جو مزدوروں کی، کسانوں کی، عام لوگوں کی نمائندگی کرے، اور ایک ریڈیکل پروگرام لے کر آئے جس میں پاکستان میں وسائل کی منصفانہ تقسیم ہو، پاکستان کی جو ریاست ہے اس کو اثر نو ہم ایک عوامی ریاست بنانے کی کوشش کریں، اس طبقاتی نظام کے خلاف ہم ایک محاذ کھڑا کریں، عورتوں کی آزادی کے لیے، اقلیتوں کی آزادی کے لیے بات کریں. تو ہمیں لگا کہ یہ ضرورت ہے ایک ایسی جماعت کی، اور وقت نے بھی یہی ثابت کیا ہے کہ بہت ابھی بھی ضرورت ہے، خلا ہے پاکستان کے پولیٹیکل اسپیکٹرم. آئی تھنک اگر پرٹیکولرلی ابھی اگر دیکھا جائے تو جو آپ کی عوامی ورکرز پارٹی ہے، واٹ ڈز اٹ اسٹینڈ فار ان ٹرمز آف آئیڈیالوجی آن اے مور براڈر لیول؟ سو عوامی ورکرز پارٹی بیسکلی ایٹ اے فنڈامنٹل لیول از اے سوشلسٹ پارٹی. پاکستان کے اندر بہت عرصے سے کوئی بھی نمائندہ جماعت بائیں بازو کی نہیں ہے جو ایکچولی سوشلزم کے آئیڈیاز کو پروفیس کرتی ہے. وہ آئیڈیاز کیا ہیں؟ وہ ان کا بیسکلی تعلق ہے ایک اس نظام کے حوالے سے کہ پاکستان میں بیسڈ آن انڈرسٹینڈنگ کہ پاکستان میں ایک انیکول سرمایہ داران نظام ہے جس میں چند طبقات کے پاس ساری طاقت ہے، اور اس کے اندر ایک ریاست بھی ایک ایسی ہے جو ایک انریپرزینٹیو ریاست ہے جس میں ایک مخصوص سول ملٹری بیوروکریسی کے پاس ساری طاقت ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس نظام کو ایک عوامی نظام بنایا جائے جس کے اندر آپ کو ایک جینیوئن جمہوریت ہو. صرف یہ نہیں کہ پانچ سال بعد الیکشن ہو، فوت پاکستان میں تو خیر وہ بھی ایک غیر یقینی ہوتے ہیں، لیکن صرف وہ نہیں کہ بلکہ ایک معاشی جمہوریت ہو کہ وسائل جو ہیں ان کی منصفانہ تقسیم ہو، جو ریاست ہے اس کے اندر ہر طبقے سے لوگوں کی نمائندگی ہو. ساتھ ساتھ ہم جو پاکستان میں جتنے بھی محکوم جو گروہ ہیں، جس میں ظاہر ورکنگ کلاس کے بھی شامل ہیں، جس میں خواتین ہیں، جس میں اقلیتیں ہیں، جس میں مظلوم قومیتیں ہیں، چاہے وہ بلوچ ہوں، سندھی ہوں، پختون ہوں، جن کو اس طرح سے اس ریاست کے وسائل کے اندر وہ فیئر شیئر نہیں ملا، ہم چاہتے ہیں کہ اس کو وہ بھی اس کے لیے بھی جسٹس ہو. تو ایک طرح سے یہ ایک سلسلہ تھا جو پاکستان میں 70s تک بہت مضبوط تھا. صحیح. ایک تو ظاہر پیپلز پارٹی بھٹو صاحب کے پروگرام کو اسلامک سوشلزم کا تو سب کو زیادہ اندازہ ہے، لیکن اس کے علاوہ ایک پاکستان میں جو ون آف دا موسٹ پاپولر پارٹیز واز دا نیشنل عوامی پارٹی، رائٹ، 60 اور 70 کی دہائی میں، جو کہ ایسٹ پاکستان میں بھی بہت زیادہ مضبوط تھے اور ویسٹ پاکستان کے پی میں، بلوچستان میں ان کی حکومتیں بھی بنی. صحیح. اور وہ ایک سوشلسٹ جماعت تھی جو کہ پاکستان کے طبقاتی نظام کو تبدیل کرنا چاہتی تھی، لینڈ ریفارم چاہتی تھی، ریاست کے اندر فنڈامنٹل ریفارم چاہتی تھی. وہ جو ہے 70s کے بعد تو بھٹو صاحب نے بھی ان کے خلاف آپریشن کیے، اس کے بعد ضیاء کے دور کے اندر بالکل ہی لیفٹ کو ڈیسیمیٹ کر دیا گیا اور زیادہ تر جو لوگ تھے لیفٹ کے وہ ایگزائل میں چلے گئے، انڈر گراؤنڈ چلے گئے. تو اس کے بعد سے ایک بہت بڑا پاکستان میں ایک بیسری پوری ایک جنریشن گزری ہے جس کے اندر لیفٹ کا بالکل نام و نشان نہیں تھا. اور آئی تھنک ہم اس جنریشن میں شامل ہیں. جب میں بڑا ہو رہا تھا، جب میں اسکول میں تھا، تو ہمیں بتایا بھی نہیں، اندازہ بھی نہیں تھا کہ کوئی لیفٹ بھی ہوتا ہے، کوئی رائٹ بھی ہوتا ہے. بس پاکستان میں یہ مین جماعتیں ہیں، ایک بے نظیر کی جماعت ہے، ایک نواز شریف کی جماعت ہے، اور فوج ہے. اس کا کچھ اندازہ ہوتا تھا کہ یہ اس طرح چلتا ہے. تو ایک طرح سے ہم اس تسلسل کو پھر سے جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. مختلف پارٹیاں تو تھیں جو الگ الگ کام کرتی تھیں، لیکن وہ بھی مین اسٹریم سے بالکل باہر ہو چکی تھیں، انہوں نے بھی اس نظام سے انگیج کرنا ہی چھوڑ دیا تھا. تو وہی جب 2007 کی موومنٹ ہوئی تو بہت سارے ایسے گروہ جو ہیں وہ پھر سے تھوڑے ایکٹیو ہوئے، انہوں نے ریئلائز کیا کہ اس وقت ایک تو یہ بھی ہوا تھا کہ ایک تو دنیاوی سطح پہ بھی ہوا تھا نا، گلوبل لیول پہ ایک وہ جب سوویت یونین ٹوٹا تو ایک طرح سے اینڈ آف ہسٹری ڈکلیئر ہوگی کہ اب جو سرمایہ دارانہ نظام ہے وہی حاوی ہوگا اور باقی سارے ممالک اسی نظام کو آہستہ آہستہ اڈاپٹ کریں گے، اور کوئی آئیڈیولوجیکل کانفلکٹ بچا نہیں ہے. صحیح. تو وہ آہستہ آہستہ الوژنس ٹوٹتی گئیں. سب یا 2001 سپٹمبر 11 ہوا، وار ان افغانستان، عراق ہوا، امپیریلزم کا ایک نیا دور شروع ہوا، اور آہستہ آہستہ جاتے جاتے 2007 میں جو گلوبل فائنینشیل کریش ہوا جس سے پھر پورا ایک گلوبل ریسیشن کے اندر دنیا کی معیشت گئی، تو اس سے بھی اچانک ایک احساس ہوا کہ اچھا نہیں، دس سسٹم از ایکچولی ناٹ how it necessary we need to run the world necessarily. اور اس کی وجہ سے ایکچولی پھر تضادات دنیا میں بڑھ رہے ہیں. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا ہے کس طرح سے دنیا بھر میں نہ صرف معاشی بحران آیا بلکہ فاشزم پھر سے جو 1940s 50s میں ہوا تھا وہ پھر سے بڑھنا شروع ہو رہا ہے. تو ایک طرح سے ایک ارجنسی، اور ساتھ ساتھ جو سب سے شاید اہم مسئلہ ہماری زندگی کا ہے وہ جو کلائمیٹ چینج کا، جس کا کہ ہم دنیا کو ایک ایسے نہج پر لے آئے ہیں کہ شاید انسانی زندگی اور شاید اینی فارم آف لائف کا سروائیو کرنا بھی شاید اگلے کچھ دہائیوں بعد مشکل ہو جائے، جس کا تعلق بھی اسی نظام سے ہے جو کہ قدرت کا بھی بہت اتنا بے لوس استحصال کرتا ہے کہ ہم شاید قدرت ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے کیپیبل نہ رہے. تو
एक अर्जेंसी एक तरह से आई हमारे अंदर भी और दुनिया भर में आई थिंक, और हम आपने देखा है कि बाएं बाजू की तहरीकें फिर से उभरी हैं. राइट. सो इसमें मैं एक चीज़ अंडरस्टैंड करना चाहूँगा, बिकॉज ऑब्वियसली जब हम देखते हैं, हम कहते हैं जी सोशलिज्म इन इट्स ट्रूएस्ट फॉर्म जो 60s और 70s वाला है, दैट डिडंट वर्क आउट प्रैक्टिकली. बट देन वी आर ऑल्सो सीइंग नाउ कि कैपिटलिज्म भी सॉर्ट ऑफ फॉल्टर होता नज़र आ रहा है. व्हेन यू गाइस से कि हम लेफ्ट की सियासत कर रहे हैं, एक तो ये क्या, आई ट्राई टू अंडरस्टैंड, आई एम ट्राई टू अंडरस्टैंड कि ये क्या, ये सॉर्ट ऑफ सोशलिज्म और कम्युनिज्म के, सोशलिज्म और कैपिटलिज्म के दरमियान का आप कुछ रास्ता सजेस्ट कर रहे हैं? और दूसरा, इसको एक्सप्लेन करने के लिए फॉर द ईज ऑफ द व्यूअर, आप कौन सी कंट्री को कह सकते हैं कि एज अ रेफरेंस, के जो वो कंट्री है दैट इज़ अ सिस्टम क्लोजर टू वट वी आर प्रोजेक्टिंग, एंड इन टर्म्स ऑफ जैसे आप कहते हैं ना कि तहरीकें आपने कहा बहुत सारी उठ रही हैं, तो कौन सी ऐसी तहरीक होगी या कौन सी ऐसी पर्सनैलिटी होगी जो कि आपको लगेगा कि आज जो हम पाकिस्तान में सजेस्ट कर रहे हैं वो क्लोजर टू दैट इंडिविजुअल या दैट तहरीक है? राइट. आपका बड़ा अच्छा सवाल है कि आई मीन किस तरह का एग्जैक्टली निज़ाम होना चाहिए. जहाँ जो आपने बात की, मैं उधर से शुरू करना चाहूँगा कि आपने 20वीं सदी के सोशलिज्म की बात की. मेरे नज़दीक जो, और आई थिंक बहुत सारे लोगों का ये तजिया है, कि जो सोशलिज्म की जो कि इंसानी तारीख में मुख्तलिफ सिस्टम्स आए हैं और उनका और उनके वो हर सिस्टम जो है एक तरह से एक एक्सपेरिमेंट रहा है. राइट. तो और हमेशा हम ये देखते हैं कि एक तरह से एक डायलेक्टिकल प्रोसेस होता है जिसमें एक सिस्टम होता है, वो उसके अंदर तजादात आते हैं, कॉन्ट्रडिक्शंस आती हैं, वो नहीं सर्वाइव कर सकता, तो उसके बरक्स एक नया सिस्टम खड़ा होता है, फिर उस सिस्टम के खिलाफ भी एक बैकलैश आती है और फिर एक नई चीज़ उससे निकलती है. Right. तो एक तरह से ये एक बैक एवोल्यूशन प्रोसेस है. बिल्कुल. तो फॉर इंस्टेंस हम जब बात करते हैं जमहूरियत की, एक पॉलिटिकल सिस्टम की अगर हम बात करें, तो जब फ्यूडलिज्म से यूरोप निकल रहा था, तो एक वक्त आया 18वीं सदी में कि वो फ्यूडल निज़ाम और उसके दिगे जो इंस्टीट्यूशंस इस्टेब्लिश थी, मोनार्की की बादशाहतें होती थीं और बड़ी बड़ी फ्यूडल जागीरदार होते थे और वो चलाते निज़ाम को, उसके खिलाफ उसके तजादात आहिस्ता आहिस्ता जब सरमायादारी बढ़ना शुरू हुई और लोगों ने मईशत के और पैदावार करने के नए तरीके अपनाए, तो उसके खिलाफ एक पूरा रद्दअमल आया, जो कि हम 18th century की जो इनकलाब, जो फ्रेंच रेवोल्यूशन जिसका सबसे बड़ा एक वो है एग्जांपल है, तो रेवोल्यूशनरी रिपब्लिकनिज्म उस वक्त उसको कहा जाता था. Right. कि बादशाहों का हक नहीं है हमारे ऊपर राज करने का और इन फ्यूडल्स का हक नहीं है, अवाम का खुद से अपने लोग मुंतखब कर सकते हैं एक तरह. Right. से वो उस वक्त के लिए इनकलाब था. तो वो हुआ और वो आया और वो एक तरह से अगर आप उस वक्त की रेवोल्यूशनरी रिपब्लिकन को देखें, तो आपको 20वीं सदी की जो सोशलिज्म है उसके आपको बहुत पैरेलल नज़र आएंगे. मतलब जो हम बात करते हैं ना, स्टालिन ने पर्जेस किए, लोगों को मारा, माओ ने भी किए, उस वक्त के जो रिपब्लिकन से जो जमहूरियत की बात कर रहे थे, उन्होंने भी उसी तरह जाके कत्लो गारत की, लोगों को हैंग किया, फोर्स कैंप्स लगाए, बहुत सारी कत्लो गारत. वो ये ना कि व्हेन राइट्स द हिस्ट्री, तो वो हाँ प्रॉब्ली बिल्कुल. और उसके बाद आप देखते हैं कि जो कंजर्वेटिव फ्यूडल फोर्सेस थी, मोनार्किकल फोर्सेस थी, उनका वापस से फिर एक बैकलैश है. उन्होंने कहा ये देखें, ये तो जो जमहूरियत की जो बात करते हैं, ये तो कट थ्रोट हैं, ये तो ब्लड थर्स्टी हैं, ये तो बात कर देंगे सबको. तो उसके बाद एक कंजर्वेटिव फोर्सेस का फिर से एक टोरी पार्टी और इस तरह की राइट विंग पार्टीज फिर से जो हैं सर फहरिस्त आई. उसके बरक्स फिर, और वो 19वीं सदी में उन्हीं का ज़्यादातर जो राज था, फिर 20वीं सदी में इसके बरक्स फिर एक नई एक नज़रिया निकला कि ये नहीं, पूरा ये माशी निज़ाम का मसला है. सिर्फ ये बात नहीं है कि आप वोट किसको दे रहे हो और बादशाह है, ये बात ये है कि वसाइल किसके हाथ में है. Right. और वो वसाइल जो हैं उस वक्त एक अंडरस्टैंडिंग निकली कि एक सरमायादाराना तबका है, उसके पास सारे वसाइल हैं और वो बाकी पूरे माशरे का इस्तेहसाल करते हैं और लोगों के अंदर नाबराबरी बढ़ती जाती है. Right. तो फिर उसके बरक्स एक नई इनकलाबों की तहरीक निकली उस नज़रिए पे बेस्ड, जो सोवियत यूनियन से हुई शुरू, मुख्तलिफ ममालिक में फैली, फिर चीन में भी आई 20वीं सदी के दरमियान में. तो और फिर उन्होंने एक नए निज़ाम अपनाया, उन्होंने कहा कि अच्छा नहीं, हम सरमायादारों से सारी दौलत ले लेंगे और रियासत जो है, जो मज़दूरों की एक रियासत है जिन्होंने इनकलाब किया है, वो आप पैदावार करेंगे और वो अपनी मर्ज़ी से प्लानिंग करेंगे. तो वो एक तरह से वो एक रद्दअमल था, वो एक रिएक्शन थी टू द एक्सट्रीम एक्सप्लॉयटेशन जो उस ज़माने में एग्जिस्ट करती थी सरमायादार निज़ाम की. और बिल्कुल मैं मानता, और उसके अंदर बहुत सारी गलतियाँ हुई, जिस तरह जमहूरियत की जब पहली लहर आई थी उसमें भी बहुत सारी गलतियाँ हुई, तो सोशलिज्म में भी हुई, बहुत सारी ऑपरेशन हुई. स्टालिनिज्म आई थिंक एक बहुत बड़ा वाज अ क्राइम, मेनी क्राइम्स वर कमिटेड उसके नाम पर. चीन में भी माओ के ज़माने में बहुत जुल्म हुए. लेकिन उसके साथ साथ हम ये भी हमें तस्लीम करना चाहिए कि जो 20वीं सदी में जो सोशलिज्म की जो लहर और जो रियासतें खड़ी हुई, आजकल हम ज़्यादातर जितने भी फ्रीडम्स इन्जॉय करते हैं और हम टेक फॉर ग्रांटेड करते हैं, वो उसी की वजह से आए.
फॉर इंस्टेंस जो ये फैक्ट कि हम 8 घंटे काम करते हैं और हम 24 घंटे काम नहीं करते या 20 घंटे काम नहीं करते. अगर आप 19वीं सदी में देखें तो जो फैक्ट्रीज होती थी, जो माइंस होते थे, उनमें लोग सारा सारा दिन काम करते थे. कोई छुट्टी का तसव्वुर नहीं होता था, कोई वीकेंड का तसव्वुर नहीं होता था. बच्चे काम करते थे, औरतें काम करती थी, चाइल्ड लेबर के ऊपर कोई लिमिट्स नहीं थे. तो ये जो सारे जो द नोशन ऑफ लेबर राइट्स, ये सारे उन्हीं सोशलिस्ट तरीकों से की वजह से फिर सरमायादार ने कहा अच्छा हमें मजदूर रिवोल्ट कर देंगे तो आपको उनको कुछ ना कुछ देने की जरूरत है. Right. जो वेलफेयर स्टेट का जो पूरा कॉन्सेप्ट है, आइडिया ऑफ पब्लिक एजुकेशन, द आइडिया ऑफ पब्लिक हेल्थ, ये 19वीं सदी में नहीं एग्जिस्ट करता था ये किसी भी दुनिया के मुल्क में. Sei. उस वक्त बस था कि भाई जो कमाता है वो दे सकता है, जो नहीं, जिसके पास दौलत तो वो मर जाए. Right. तो ये सारी जो हम बात करते हैं, जो आजकल हमारे भी वज़ीर-ए-आज़म बात करते हैं वेलफेयर स्टेट बनाने की, दीज आर ऑल सोशलिस्ट आइडियाज़ या वो सोशलिस्ट तहरीकों की वजह से सरमायादाराना ममालिक ने अपनाए और वो आहिस्ता आहिस्ता सारी दुनिया में फैले. सही. तो बिल्कुल उसके 20वीं सदी में बहुत सारी गलतियाँ भी हुई, लेकिन उसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें जो हम आज, जिनके बगैर शायद हमारे लिए ज़िंदगी का तसव्वुर करना मुश्किल हो, वो उसकी वजह से आई भी. सही. उसके लेकिन हम ये भी देखते हैं कि 20वीं सदी के एंड तक वो सिस्टम्स, उनकी अपने तजादात उनके अंदर बढ़ गए और फिर से सरमाया, जिस तरह फ्यूडल्स ने और कंजर्वेटिव फोर्सेस ने जमहूरियत के ख़िलाफ़ एक वापस रद्दअमल 19वीं सदी में किया था और फिर से बादशाहतें कायम कर दी और फिर से फ्यूडल निज़ाम एक तरह से कायम करने की कोशिश की, उसी तरह फिर से सरमायादारों ने 70s 80s के बाद हम देखते हैं कि जो सारे लेबर राइट्स जो विन हुए थे, जो किसानों ने जो राइट्स विन किए थे, जो रीडिस्ट्रीब्यूशन हुई थी, जो लैंड रिफॉर्म हुए थे, वो सारे उन्होंने रिवर्स करना शुरू किए. जो नियो लिबरलिज्म का दौर जिसको आज हम कहते हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि रियासत की कोई ज़िम्मेदारी नहीं है तालीम देने की या सेहत देने की, ये सब कुछ मार्केट को देना चाहिए और रियासत बस सिक्योरिटी प्रोवाइड करे और मार्केट्स को फंक्शन करने दे और बाकी सारी चीज़ें लोगों पे छोड़ दो. Right. कोई वेजेस को प्रोटेक्शन की ज़रूरत नहीं है. तो उसके बाद से हम देखते हैं कि उस जिस पीरियड को एंड ऑफ हिस्ट्री कहा जाता है, उसमें जो वेजेस हैं, रियल वेजेस, ये देयर इज लॉट्स ऑफ डेटा अवेलेबल ऑन दिस. थॉमस पिकेटी का भी काम है, बहुत सारे पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट का, कि सिंस द 80s जो हैं, रियल वेजेस जो हैं, देव ईदर बिन स्टैगनेंट और फॉलिंग अक्रॉस द वर्ल्ड. राइट. इवन दो प्रोडक्टिविटी बढ़ती जा रही है, प्रॉफिट्स बढ़े हैं, लेकिन जो एक्चुअल जो महंगाई के तनासब से जो आमदन होती है वो लोगों की बिल्कुल स्टैगनेंट है. जो लेबर का जो शेयर होता है ऑफ नेशनल इनकम, जो कि 70s में बिकॉज ऑफ द लेफ्ट बीइंग सो स्ट्रांग वो पहुंच चुका था 50-60-70% तक, वो अब 10-15% तक पहुंच गए. मतलब कि अगर आपकी कोई पैदावार अगर आप करते हैं कोई $100 का, तो उसके अंदर से जो मजदूर हैं, जो अक्सरियत होते हैं, उनको सिर्फ उसका $10 या $15 मिलेगा. सही. तो एक तरह से फिर से जो है, जो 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 आवाम हैं, जो आम लोग हैं, उनके लिए वो फिर से कमज़ोर हो गए हैं और जो ना बराबरी है वो बहुत शिद्दत से बढ़ी है. तो हमारे नज़दीक जो है, हम ये नहीं कहते कि आप जो 20वीं सदी में हुआ था उसको रिपीट करें. आई थिंक दैट मेक्स नो सेंस. जो अभी आपको करना होगा वो 21वीं सदी के हालात के हिसाब से करना होगा. फॉर इंस्टेंस, आई डोंट थिंक कि रियासत को हर चीज़ प्रोड्यूस करनी चाहिए. आई डोंट थिंक वो जो 20वीं सदी में हुआ था, आई थिंक मार्केट्स होनी चाहिए. इट्स अबाउट कि आप उन मार्केट्स, आई थिंक द की थिंग दैट वी टॉक अबाउट इज एज फार एज द इकोनॉमी इज कंसर्न, कि जो सरप्लस प्रोड्यूस होता है प्रोडक्शन में, वो सरप्लस डिस्ट्रीब्यूट कैसे होता है. वी नीड टू चेंज दैट. राइट नाउ द बल्क ऑफ द सरप्लस, ऑल ऑफ द सरप्लस ऑलमोस्ट इज गोइंग टू एक माइनॉरिटी ऑफ प्रॉपर्टी क्लासेस. राइट. चाहे वो ज़मींदार हों, चाहे वो सरमायादार हों, चाहे वो अफसरशाही हो. Right. तो वो ज़्यादातर जो सरप्लस है उसको लेके एक्यूमुलेट कर रहे हैं. तो हम चाहते हैं कि उस सरप्लस को डिस्ट्रीब्यूट करने के बेहतर तरीके होने चाहिए और उससे आपकी बहुत सारी मईशत के जो मसले हैं, चाहे वो प्रोडक्टिविटी का सवाल है, चाहे वो तालीम का सवाल है, एक्सपोर्ट्स का सवाल है, वो उससे जुड़ा हुआ है. सही. सो एक तो मेरा जो ओरिजिनल क्वेश्चन था कि अगर कोई सिस्टम और कोई पर्सनालिटी ऐसी मुझे बता सकें फॉर पीपल टू कॉन्टेक्चुलाइज के व्हाट यू गाइस, क्योंकि वो इतनी बड़ी कॉन्वर्सेशन है कि प्रॉब्ली किसी और पर्सनालिटी को देख के वो समझ सके. राइट. सो आई मीन, जैसे मैंने कहा कि देखें 20वीं सदी में सोशलिज्म का सवाल है, तो बहुत सारी जो सोशलिस्ट रियासतें थी वो टूटी, लेकिन जो 20वीं सदी की जो सोशलिज्म थी उसकी वजह से जो असरात आए हैं, जो ममालिक ने जो उससे अपनाया है, वो तो हर जगह में मिलते हैं. सो फॉर इंस्टेंस, जो जितनी भी यूरोपियन सोशल डेमोक्रेटिक जो वेलफेयर स्टेट्स हैं, राइट, द फैक्ट कि वहाँ पे 100% फ्री यूनिवर्सल पब्लिक हेल्थ केयर है, 100% फ्री यूनिवर्सिटी एजुकेशन फ्रॉम किंडरगार्टन यूनिवर्सिटी लेवल तक, लेबर यूनियनाइजेशन, आप अगर आप देखें तो ज़्यादातर जो कम अज कम नॉर्दर्न यूरोपियन स्टेट्स हैं, इट्स लाइक 70-80% यूनियनाइजेशन है. मतलब कि जितने भी वर्कर्स हैं किसी यूनियन का हिस्सा हैं.
these are essentially, this is where hum jana chahte hain. Uske alawa zahir hai aap third world mein bhi misal dekh sakte hain, aise mulk jo humse bhi gareeb the, unhone Cuba jaise jinhone kya kuch achieve kiya hai in terms of universal literacy, much matlab humse kuch 10-15 guna zyada 10-15 saal zyada unki life expectancy hai, doctors wo duniya bhar mein export karte hain, koi homelessness nahi hai. Right. तो इस तरह की मिसालें आपको मिलती हैं. आपको लातिनी अमेरिका में जाएं, बहुत सारे ममालिक ऐसे मिलते हैं वहाँ भी, क्योंकि एक 70s में एक लहर आई थी बाएं बाजू की तहरीकों की 80s में, और उधर जो आप देखते हैं, जो ब्राज़ील फॉर इंस्टेंस, वहाँ पे जो पार्टिसिपेटरी जमहूरियत का जो एक पूरा एक मॉडल है कि ऊपर से लेकर नीचे तक जो है जितने भी बजट्स बनते हैं वो जो हैं एक पार्टिसिपेटरी अंदाज में बनते हैं. ये नहीं कि बस एक ब्यूरोक्रेट ने बैठ के बता दिया कि हम तालीम पे इतना खर्च करेंगे. हर सतह के ऊपर, लोकल गवर्नमेंट से लेके फेडरल गवर्नमेंट से लेके, लार्ज पब्लिक हेयरिंग्स होती हैं, सेशंस होती हैं, लोग अपनी ज़रूरियात लेकर आते हैं, फिर वो सुनते हैं, उस हिसाब से बजट बनते हैं, फिर उनकी उस तरह से अकाउंटेबिलिटी होती है. दीज आर द काइंड ऑफ सिस्टम. आई डोंट थिंक आप किसी एक जगह को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, क्योंकि हम मतलब एज एन एग्जांपल ऑब्वियसली यू कांट कॉपी पेस्ट अ सिस्टम, राइट? आई मीन बट दे आर डिफरेंट मॉडल्स अवेलेबल. आई थिंक इंडिया में भी अगर आप नेक्स्ट डोर देखें, दे हैव लॉट्स ऑफ अमेजिंग प्रोग्राम्स. आई थिंक जो उनकी, क्योंकि उनकी भी एक पहले कम अज़ कम 60-70 साल इंडिया की जो थी तारीख, उसके अंदर नेहरूवियन सोशलिज्म का एक तसव्वुर था. Right. तो बहुत सारी इंडिया में जैसे रिजर्वेशंस का जो पूरा सिस्टम है, जिसमें जो दलित कम्युनिटी है उनको प्रेफरेंशियल एक्सेस मिला टू जॉब्स, टू एजुकेशन, उस तरह की चीज़ें जो पाकिस्तान में कभी नहीं हुई. जो नरेगा जैसी स्कीम्स हैं, रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम्स जो होती हैं, कि इंडिया के देहात के अंदर हर फर्द को 100 दिन की मुलाजमत जो है वो रियासत बतौर एक हक देगी. सही. और वो उसकी वजह से कोई इंडिया के आई थिंक 50-60 मिलियन मजदूरों को आज तक हम रोज़गार मिल चुका है. Right. जो कि बहुत एक बड़ी एक तरह से कामयाबी, इवन दो वो एक ओवरऑल शायद सरमायादाराना कॉन्टेक्स्ट में ही है, लेकिन दीज आर एलिमेंट्स ऑफ प्रोग्राम्स जो कि आई थिंक अपनाए जा सकते हैं, जो right. पाकिस्तान में बिल्कुल भी नहीं अपनाए गए. बट इन टर्म्स ऑफ, अगर हम प्रोडक्टिविटी की बात करें, एंड दिस इज जस्ट लाइक आई एम ट्राइंग टू अंडरस्टैंड, राइट, कि जनरली हमारे एग्जांपल्स भी जो दी जाती हैं वो टर्की, साउथ कोरिया, चाइना, डेफिनेटली मलेशिया, अ लॉट ऑफ दीज कंट्रीज. और उसमें जब वो कहते हैं जी पॉवर्टी से, चाइना के एग्जांपल तो बहुत रिसेंटली, आई मीन कल भी, बिग एग्जांपल, 700 मिलियन पीपल आउट ऑफ पॉवर्टी. एब्सोल्युटली. जब आप वो देखते हैं तो हम देखते हैं कि जी वो लोग एक थोड़ा सोशलिस्ट निज़ाम में थे, और उन्होंने जब अपने आप को जब तक ओपन नहीं किया, या उन्होंने वो सरमायादाराना निज़ाम लेकर नहीं आए, तो तब तक उनके लिए बड़ा वो स्टैग्नेंट थे. एंड दैट सॉर्ट ऑफ not purely but sort of somewhat capitalistic mentality sort of gave them the push, jiske upar unke logon ko itna incentivization hui. So like you said, ke program which says ke bhai aapko 100 din naukri milegi hi milegi, ya you know aap kehte hain seats dedicated for certain people, do you think that makes the system a little bit inefficient in terms of, agar mujhe pata hai ki acha chalo you know government ki itni seats jo hain wo is district ke liye reserved hain hi hain, तो एट द वेरी लीस्ट वो टॉप लेवल से उठा के वो उस डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर ला के वो हैक इवेंचुअली वहाँ पर आ ही जाता है, कि वो भी डिस्ट्रिक्ट के जो पावरफुल लोग हैं वो फिर अपनी उन सीटों को यूटिलाइज कर लेते हैं, राइट? और समवेयर अलोंग दोज लाइंस, व्हाट डू यू थिंक अबाउट दैट? सो स्टार्टिंग फ्रॉम जहाँ से आपने सवाल को शुरू किया, जो चीन की एग्जाम्पल है, और आई थिंक ये जनरली मिसाल दी जाती है कि चीन की भी जो प्रोग्रेस है उसका बहुत गहरा ताल्लुक है उनकी लिबरलाइजेशन से, जो विच इज़ पार्टली ट्रू, बट आई थिंक दैट दैट्स मिसिंग अ ह्यूज पार्ट ऑफ द स्टोरी. इसके लिए एक बहुत अच्छी किताब है जोसेफ स्टडवेल की, कुछ 3-4 साल पहले निकली थी, हाउ एशिया वर्क्स. उन्होंने एशिया की जो मुख्तलिफ जो एशियन टाइगर्स जिनको कहा जाता है, जो पावरफुल जो मईशतें हैं, जो आजकल फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमीज में से हैं, चीन चीफ अमंग देम, उनकी ग्रोथ, उनकी ट्रेजेक्ट्रीज को देखा है कि वो क्या इंग्रेडिएंट्स थे उनके सक्सेस के. तो उसमें 2-3 उन्होंने बुनियादी चीज़ें बताई हैं जो कि कॉमन शेयर की हुई जाती हैं इन टर्म्स ऑफ ग्रोथ ट्रेजेक्ट्रीज. तो एक उसमें सबसे बड़ी बुनियादी चीज़ है इज़ लैंड रिफॉर्म, कि इन तमाम ममालिक में, चाहे आप चीन को देख लें, चाहे आप साउथ कोरिया को देख लें, चाहे वियतनाम को देख लें, चाहे आप जितने भी मलेशिया को, इनके अंदर इसी 60-70s के पीरियड के अंदर बड़े पैमाने के ऊपर ज़मीनों की तकसीम हुई, जिससे ये हुआ कि जो फ्यूडल जो बाकियात थी, जो कि तकरीबन पूरे एशिया के अंदर ज़ाहिर एक तरह के किसी ना मुख्तलिफ तरह के फ्यूडल निज़ाम थे, उनको वो ख़त्म हुई, और एक तरह से एक प्रोसेस स्टार्ट हुआ प्रोडक्शन का, कि जो ज़मीनों के साथ जो लोग जो जुड़े रहते थे, और एक इनफिशेंट बड़ी बड़ी लैंड होल्डिंग्स जिनको प्रोडक्टिवली इस्तेमाल भी नहीं किया जा रहा होता था, उनको ब्रेकअप किया गया, और जो शहरकारी का सिलसिला था वो शुरू हुआ, फिर उससे लोग लेबर फ्री हुआ,
زمینوں سے اور وہ شہروں کی طرف آیا اور اس کو ادھر سے آزادی ملی. تو یہ کامن چیز ہے اور یہ پاکستان کی بھی ایک بنیادی چیز ہے جو ہم نے نہیں کی. ہوئی بھی ہے تو بہت لمیٹڈ حد تک ہوئی, جو کچھ ایوب کہہ رہے ہیں, کچھ بھٹو صاحب کہہ رہے ہیں, لیکن ایٹ اے ویری لمیٹڈ لیول وہ بھی ریورس ہوگی بعد میں, اور 80s میں تو ان اسلامک بھی ڈکلیئر ہوگی. لیکن یہ ایک بنیادی چیز ہے جو شیئر ہوتی ہے. اس کے بعد لیکن اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ لینڈ ریفارم کرنا. اس کے بعد واٹ دی ڈیڈ واز کہ جو سرپلس جو ادھر سے نکلتا ہے کیپٹل کا زمینوں کی تقسیم کرنے سے, اس کو ریاست نے ایک اسٹیٹ لیڈ انڈسٹریلائزیشن پروسیس کی طرف لے کر گئے. کہ ریاست نے گائیڈ کیا انڈسٹریز کو کہ آپ یہاں یہاں انویسٹ کریں بیسڈ آن کہ کیا چیز ہے جو زیادہ وچ ہیز مور ویلیو ان دا گلوبل اکانمی, وچ کین, اور کہ کون زیادہ لوگوں کو جو فری اپ ہو رہی ہے لیبر اس کو کون امپلائی کیا کر سکتے ہیں, ابزارب کر سکتے ہیں. دس از چائناز ریئیکٹ. اینڈ دین دا تھرڈ تھنگ از سوری کہ جو فائنینشیل مارکیٹس ہیں ان کو بھی اسٹیٹ نے بڑی کلوزلی ریگولیٹ کیا کہ ٹو انشور کہ اٹ گوز ان ٹو پروڈکٹیو کہ فنڈس فلو ان ٹو ان پروڈکٹیو ایریاز. تو اب یہ ساری چیزیں دس آل ہیپن بفور لبرلائزیشن, ٹھیک ہے. اینڈ the story of China or even of India, India کی بھی اسی طرح ایک طرح سے 90s میں لبرلائزیشن ہوئی, اس سے پہلے وہ فلی سوشلسٹ نہیں تھا لیکن تھوڑی زیادہ کلوز اکانومی تھی. لیکن دیز دا اونلی ریزن کہ یہ جو اکانومیز ہیں دے ور ایبل ٹو ٹیک ایڈوانٹیج آف گلوبل مارکیٹس اور اپنے پیدا جو انہوں نے جو اپنی اشیاء تھیں وہ بیچ سکے ایک بڑے پیمانے پر, اپنی لیبر کو بھی ایز اے پروڈکٹیو ایسٹ استعمال کر سکے, واز بیکاز دے ٹک دیز اسٹیپس. رائٹ, انہوں نے کچھ وہ فنڈامنٹل ری ڈسٹریبیوٹیو اور ریگولیٹری اسٹیپس لیے. رائٹ, جو بڑا, کیونکہ دیکھیں پاکستان کی بھی معیشت 90s میں سے آنورڈس کھلی تھی, 80s آنورڈس, بلکہ ضیاء نے تو پہلے مارکیٹس کھول دی تھیں. رائٹ, اور مشرف کے دوران میں اور ہوئیں, لیکن وی ور ناٹ ایبل ٹو ٹیک ایڈوانٹیج آف اینی آف دس بیکاز ہم نے اپنی اکانومی کی جو فاؤنڈیشنس تھیں which are based on I very simply like some of these socialist precepts of redistribution, right. Zameen ki taqseem, of regulation of commerce and big business, of regulation of banking, right. of full employment, mm-hmm. of human capital investment, taleem ke upar, sehat ke upar bade paimane par riyasat ka kharch karna, humne wo nahi kiya. Right. اور اسی لیے ہم نے اپنی معیشت کو جب کھولا بھی تو چھوڑے مشرف کے دور میں فار انسٹنس وہ 3-4 سال بڑی ہائی گروتھ رہی بھی, لیکن وہ ساری کنزمپشن بیسڈ گروتھ تھی, اسپیکولیٹو بیسڈ گروتھ تھی. کریش ہوئی جب 2007 میں گلوبل مارکیٹ, سو آل آف دیٹ کیپٹل جسٹ فلو آؤٹ اینڈ دا فنڈامنٹلز آف دی اکانومی ور ویری ویری ویک. تو آئی تھنک وہ بنیادی چیزیں ہیں جن کے بارے میں ہم ابھی بھی وی کانٹ اسکپ دیٹ اسٹیپ. رائٹ, اینڈ دیز تھنگس کنٹینیو ٹو ڈاگ پاکستان اکانومی. چاہے آپ زمین کا سوال لے لیں کہ جو اس وقت جو رورل لینڈ لیسنس تھی پاکستان میں 70s میں 80s میں, وہ اب ایک طرح سے اربن لینڈ لیسنس میں تقسیم ہو گئی ہے. جو ایک رورل فیوڈلزم تھی وہ ایک طرح سے اب ایک اربن فیوڈلزم بھی بنتی جا رہی ہے. زمین ابھی تک پاکستان میں ایک بڑا ایک پرائزڈ اور انیکولی ڈسٹریبیوٹیڈ ایسٹ ہے, جس کے اندر بہت سارا کیپٹل جو ہے وہ ایون اربن کیپٹل از لائنگ اینڈ اٹس موسٹلی بینگ ویسٹڈ. Right. Which could actually be used for productive activities, which you're actually producing right. something. Right, so you sort of, if I understand this correctly, جو ہم گریجویٹ کرتے ہیں تو یا تھوڑے سے پیسے کما لیتے ہیں تو کسی سے پوچھتے ہیں کہ بھائی انویسٹ کدھر کروں, کہتے ہیں فائل لے لو. Exactly. So productivity essentially کچھ بھی نہیں ہو رہی ہے, and it's just a fluff economy جس میں بس فائل موو ہو رہی آ رہی ہے اور اسپیکولیشن پہ لوگ پیسے بنا رہے ہیں. Absolutely. اور یہ ہم نے کیونکہ وہ نہیں وہ بنیادی چیزیں کیں پچھلے 20th century میں جو باقی ممالک ہمارے ہمسائے کر رہے تھے, انڈیا ہو, بنگلہ دیش ہو, چین ہو, ویتنام ہو, ساؤتھ کوریا ہو, جنہوں نے وہ کی, جس کی وجہ سے ہمارے ابھی تک وہ پرسسٹنٹ کرونک مسئلے چلتے آ رہے ہیں. آئی مین اور بھی ہیں, بٹ یہ جو وظائر کی تقسیم والا سوال ہے یہ اس لیے بہت اہم ہے. تو جو آپ کی وہی بات ہو رہی کہ جو ایفیشنسی کا سوال ہے, نو آئی کمپلیٹلی آئی تھنک لوگ جو ہیں ہیومن مسٹیک کر دیتے ہیں کہ جب آپ ریزرویشنس کی بات کریں یا افرمیٹیو ایکشن کی بات کریں تو اٹس دا سیم ایز جو پاکستان میں جو لوگ بھرتیاں کر دیتے ہیں. Right. کہ پارٹیاں جو آتی ہیں وہ بھی پاور میں آتی ہے, وہ اپنے بندے exactly. مطلب وہ جتنی بھی یہ چیزیں تھیں ساری کی ساری دے سٹارٹڈ ود دا رائٹ ریزنز.